MM5 न्यूज, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत। अस्सलामुअलैकुम। MM5 न्यूज के साथ मैं हूं सिद्रा अफजल। सबसे पहले न्यूज हेडलाइन। मुश्किल हालात में हुकूमत मिली, एक एक पाई बचाने की कोशिश कर रहे हैं वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने मारकला रेलवे स्टेशन इस्लामाबाद पर ग्रीन लाइन एक्सप्रेस ट्रेन सर्विस की इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि आज हमें अल्लाह का शुक्र बजा लाना चाहिए। ख्वाजा साद रफ़ीक और उनकी टीम को मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ। डॉलर आउट ऑफ कंट्रोल, इंटरबैंक में अमरीकी करेंसी की कीमत में मजीद इजाफा। कारोबारी हफ्ते के 5वें और आखिरी रोज इंटरबैंक में डॉलर की कीमत में 6 रुपये 67 पैसे का इजाफा हुआ, जिसके बाद अमरीकी करेंसी 262 रुपये पर ट्रेड कर रही है। ओपन मार्केट में डॉलर की कीमत में 8 रुपये इजाफा हुआ, जिससे अमरीकी करेंसी 265 रुपये पर फरोख्त हो रही है। 2 रोज में ओपन मार्केट में डॉलर 24 रुपये 50 पैसे महंगा हुआ। पाकिस्तान इस वक्त गुज़िश्ता 5 साल की कोताही भुगत रहा है। इसहाक डार इस्लामाबाद में ग्रीन लाइन ट्रेन की इफ्तिताही तकरीब से खिताब में वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक डार ने कहा, ग्रीन लाइन का खात्मा हो चुका था। वज़ीर रेलवे ने दोबारा इसका आगाज़ किया। रेलवे का महकमा जल्द अपने पांव पर खड़ा होगा। फवाद चौधरी की जमानत की दरख्वास्त पर फरीकैन को नोटिस जारी। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद में फवाद चौधरी के वकील ने उनकी जमानत बाद इस गिरफ्तारी दायर की, जिसमें मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि फवाद चौधरी पर झूठे इल्ज़ामात लगाए गए, उन्हें मुकदमे में गलत नामज़द किया गया। एडिशनल सेशन जज फैज़ान गिलानी ने फवाद चौधरी की दरख्वास्त जमानत पर मुख्तसर समाअत की और फरीकैन को नोटिस जारी करते हुए समाअत कल तक मुलतवी कर दी। चीफ ऑर्गेनाइजर नून लीग मरियम नवाज लंदन से दुबई पहुंच गई। मरियम नवाज की परवाज बरास्ता दुबई हफ्ता सपहर 3 बजे पंजाब के दारुल हुकूमत लाहौर पहुंचेंगी, जबकि पार्टी क़यादत और कारकुनान लाहौर एयरपोर्ट पर चीफ ऑर्गेनाइजर का शानदार इस्तकबाल करेंगे। शेख रशीद ने भी निगरान वज़ीर आला पंजाब की तकरीरी को चैलेंज कर दिया। शेख रशीद ने सरदार अब्दुर्रज़्ज़ाक एडवोकेट के जरिए दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट में दायर की। दरख्वास्त में मोहसिन नकवी की तकरीरी को गैर आईनी करार देने की इस्तदा की। तहरीक-ए-इंसाफ ने निगरान वज़ीर आला पंजाब की तकरीरी सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दी। दरख्वास्त में PTI की जानिब से कहा गया कि मोहसिन नकवी को बतौर वज़ीर आला पंजाब जानिबदार करार दिया जाए। इलेक्शन कमीशन के मेंबर बाबर हसन भरवाना और अकरमुल्लाह खान की तयनाती और मोहसिन नकवी का निगरान वज़ीर आला पंजाब तयनाती का नोटिफिकेशन गैर आईनी करार दिया जाए। पंजाब की निगरान काबीना के 8 वुज़रा को कलमदान सौंपे जाने का नोटिफिकेशन जारी। निगरान सूबाई हुकूमत ने वुज़रा को कलमदान सौंपे जाने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया, जिसके मुताबिक बिलाल अफजल को कम्युनिकेशन एंड वर्क्स एंड एक्साइज एंड टैक्सेशन का कलमदान दिया गया। मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क रहेगा। महकमा मौसमियात के मुताबिक मुल्क के बालाई इलाकों शमाली बलोचिस्तान, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में मौसम शदीद सर्द रहेगा, जबकि पंजाब के बाज़ मैदानी इलाकों में धुंध का इम्कान है। लेडी SHO थाना सिटी दुनियापुर फौजिया शहर का मुख्तलिफ बैंकों और तजारती मराकज़ का विजिट के दौरान सिक्योरिटी गार्ड और कैमरों की वर्किंग को चेक किया। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर लोधरा मोहम्मद काशिफ असलम की हिदायत पर SHO थाना सिटी दुनिया पर फौजिया शहर ने नंबरदारान से मीटिंग की। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं कि लोधरा का सबसे बड़ा कस्बा गेलेवाल मुसाफिर ट्रेन के स्टॉप से महरूम है।
تاہم تاحال کوئی پیش رفت نظر نہیں آئی۔ وفاقی وزیر ریلوے اسٹیشن پر ذکریہ ایکسپریس کا اسٹاپ بحال کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ اسی حوالے سے مزید جانتے ہیں نمائندہ MM5 نیوز ملک محمد ارشد ارائیں سے۔ جی ارشد، تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا، کیا کہنا ہے شہریوں کا اس معاملے پر؟ جی بالکل، گیلے-وال میں ٹرینوں کی جو نہ رکنے کی وجہ سے کس قدر عوام کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ہمارے ساتھ شہری موجود ہیں، ان سے جاننا چاہتے ہیں کہ وہ اس حوالے سے کیا کہتے ہیں۔ ریکویسٹ یہ ہے کہ گیلے وال دی ایک ہی ٹرین چلتی پی جنس سٹاپ آئی تھا وہ ذکریہ ہے جیڑی کہ بند تھی گئی ہے، اور مہربانی کر دے ان ٹرین کو چالو کیتے ونے جیڑی وجہ تو نا اتنے مسافر بہت زیادہ پریشان ہیں، اور جڑے ٹرین دے سفر کرنے والے غریب لوگ ہیں کراچی ونجن واسطے وہ مختلف علاقے میں جن کہ شہر دے سفر کرنے واسطے انہوں بہت زیادہ پریشانی تھی ہے، انہوں کو مزید پریشانی کو بچایا وجے جناب اور دی مہربانی ہو سی، کیونکہ انہوں کو ٹرین دی ٹکٹ واسطے کہ کہیں بھی ٹرین تے بہن واسطے تو انہوں کو کم سے کم 30 تو 35 کلومیٹر کا سفر کرنا پوندا ہے، جبکہ جڑا بہاولپور دا ہے، ٹھیک ہے، تے غریب جڑے مزدور لوگ ہیں بہت زیادہ پریشان ہیں، جناب اور دی شفقت ہو سی کہ غریباں دے مسئلے کو حل کیتا وجے، مہربانی۔ جی کیمرہ مین ٹیم ٹھیک ہے، ارشد ارائیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے، بہت شکریہ ارشد۔ چودھری عابد رضا MA نے گجرات سے اظہار یکجہتی کے لیے پاکستان مسلم لیگ نون ڈسٹرکٹ گجرات کے ضلعی جنرل سیکرٹری راجہ محمد اسلم نے سرائے عالمگیر سے بہت بڑی ریلی کے ساتھ گجرات روانہ ہوئے۔ گزشتہ دنوں کوٹلہ عرب علی خان میں اسپتال کے افتتاح کے تنازع پر جھگڑا کی وجہ سے کاف لیگ اور نون لیگ کے درمیان جھگڑا ہوا۔ پولیس نے نون لیگ کے ورکر پر ناجائز مقدمات درج کیے تھے، جس کی وجہ سے مختلف شہروں سے پاکستان مسلم لیگ نون کے ورکر اور کارکنان چودھری عابد رضا کوٹلہ سے اظہار یکجہتی کرنے کے لیے ریلیاں نکال کر گجرات روانہ ہو رہے ہیں۔ اسی طرح سرائے عالمگیر سے راجہ محمد اسلم خان نے بھی ریلی نکالی اور نون لیگ کے ہزاروں کارکنان نے شرکت کی۔ اس موقع پر راجہ محمد اکرم نے MM5 نیوز سے بھی گفتگو کی ہے۔ جی بتائیے گا کہ آج یہ جو ریلی نکالی جا رہی ہے کوٹلہ جا رہی ہے، یہ کس سلسلے میں جا رہی ہے، اس کا مقصد کیا ہے نکالنے کا؟ اس ریلی کا مقصد یہ ہے جی کہ ایک کوٹلہ میں ایونٹ ہوا ہے سول اسپتال میں، تو وہ وہاں پر جو ہے نا وہ غیر قانونی غیر آئینی طریقے سے وہ ایک اس کا نام چینج کرنے کی کوشش کی گئی ہے، جس پہ وہ ہم نے لوگوں نے وہاں کے مقیمین نے مزاحمت کی ہے، اور اس سلسلے میں ان پہ نا پولیس نے پرچے دیے ہیں جو کہ وہ غیر قانونی ہیں، غیر آئینی ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ وہ جو ہے وہ پرچے واپس لیے جائیں، اور جو لوگ صحیح مجرم ہیں ان پہ پرچے دیے جائیں۔ اس سلسلے میں چودھری عابد رضا کی قیادت میں ہم جو ہے وہ ریلی نکال رہے ہیں۔ بہت بہت شکریہ۔ ہم بھی جناب حاجی اکرم صاحب کی قیادت میں اور ادھر سے کوٹلہ سے چودھری عابد صاحب آ رہے ہیں، اور سارے گجرات میں ہم اکٹھے ہوں گے، ادھر بھرپور طریقے سے احتجاج کریں گے۔ پاکستان مسلم لیگ نون سعودی عرب مجلس عامہ کے سینئر ممبر اور ریاض کی معروف سماجی، سیاسی اور کاروباری شخصیت ملک راشد پرویز اعوان کا پاکستان کے کامیاب دورے کے بعد سعودی عرب آمد پر پاک یونائیٹڈ میڈیا فورم کے مرکزی عہدیداران نے ریاض ایئرپورٹ پر پھولوں کے ہار پہنا کر پرتپاک استقبال کیا۔ اس موقع پر ملک راشد پرویز نے خوشی کا اظہار کرتے ہوئے بتایا کہ تمام میزبانوں کا شکریہ، اور کہا کہ دیار غیر میں ہر پاکستانی ملک کے سفیر جیسی اہمیت رکھتا ہے، لہٰذا وہ اپنے اعلیٰ اخلاق اور کردار کے ذریعے یہاں کے معاشرے میں نہ صرف اپنی پہچان بنائیں بلکہ ملک کے لیے بھی فخر کا باعث بن کر زر مبادلہ بھجوا کر پاکستان کی معیشت کی بہتری میں اپنا حصہ ڈالیں۔ استقبال کرنے والوں میں MM5 نیوز کے نمائندہ خصوصی عابد شمون چاند، زاہد شریف، ملک عرفان علی، ملک مکرم نصیر اور دیگر نے بھی ملک راشد پرویز اعوان کو خوش آمدید کہتے ہوئے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ کیسر چودھری، بیورو چیف MM5 نیوز کی رپورٹ کے مطابق پاکستان ہائی کمیشن لندن کی جانب سے ایک تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ تقریب میں باقاعدہ طور پر پاکستان اسٹوڈنٹس پورٹل کا سافٹ ویئر بھی لانچ کر دیا گیا۔ اس پورٹل کا مقصد پاکستانی نیاد طلباء کو برٹش پاکستانی اسٹوڈنٹس اینڈ ینگ پروفیشنلز آرگنائزیشن کی ایک چھتری کے نیچے اکٹھا کرے گا، جو انہیں مضبوط نیٹ ورکنگ اور پیشہ ورانہ ترقی کے مواقع فراہم کرے گا۔ طلباء پورٹل کے ذریعے ہائی کمیشن میں اپنا اندراج کروا سکیں گے۔ ہائی کمشنر معظم احمد خان نے امید ظاہر کی کہ پورٹل نیٹ ورکنگ،
मालूमात की तबादले और मुलाजमतों और इंटर्नशिप की तलाश के लिए एक मौसर जरिया साबित होगा। तलबा ने हाई कमीशन के इकदाम को सराहा और पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन करने में गहरी दिलचस्पी का इजहार भी किया, जो फरवरी 2023 के पहले हफ्ते में लाइव होगा। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के चीफ ऑफ सिक्योरिटी स्टाफ खुरम बट की मरियम नवाज शरीफ की पाकिस्तान रवानगी के वक्त हीथ्रो एयरपोर्ट पर MM5 न्यूज़ से गुफ्तगू। उन्होंने क्या कहा, आइए आपको सुनाते हैं। देख सकते हैं जी, सारे बहुत खुश हैं और पाकिस्तान जा रहे हैं मैडम के साथ। और मैं समझता हूँ जो कायदे मोहतरम ने मैडम को ये जिम्मेदारी दी है, इससे आप देखेंगे कि पार्टी में एक नई जोश, एक नया जज्बा और एक नया बुलबुला आएगा। और मैडम ने ये साबित किया है, माजी में भी आप देखें मैडम को जो जिम्मेदारी दी गई है उन्होंने बाखूबी इसको बड़ी कामयाबी से पार्टी को ऊपर लेकर गई हैं। और अब भी आप देखेंगे इंशाल्लाह ताला आने वाला वक्त नून लीग का है और ये मरियम नवाज लीग पार्टी को बहुत ऊपर लेकर चलेगी। तो कायदे मोहतरम मियां मोहम्मद नवाज साहब जो हैं वो भी कारकुन में, पाकिस्तान के जो कारकुन हैं, अवाम जो इनका इंतज़ार कर रहे हैं, तो आप क्या समझेंगे इंशाल्लाह जल्दी उनका भी कोई रास्ता मुहैया होगा पाकिस्तान के लिए? जी बहुत जल्दी। अब आप ये देखेंगे कायदे मोहतरम पाकिस्तान के अवाम के दरमियान होंगे और ये बहुत जल्दी होगा इंशाल्लाह। सदर मुस्लिम लीग नून बरतानिया जुबैर गुल की मरियम नवाज शरीफ की रवानगी के वक्त हीथ्रो एयरपोर्ट पर MM5 न्यूज़ से गुफ्तगू। होप है जिस तरह से मुआशा, जिस तरह के हालात देख रहे हैं, तो मैं समझ रहा हूँ कि इनके जाने से पार्टी को बड़ा बूस्ट मिलेगा, इलेक्शन कैंपेन भी बड़ा एक टेम्पो बनेगा। बहुत जल्द मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब भी आकर उस कैंपेन को हेड करेंगे और पाकिस्तान में लाहौर में बहुत अच्छा इस्तकबाल की तैयारियां। तमाम कारकुन जो है बड़े बेचैन हैं, वो अपनी कायद की बहादुर बेटी का इस्तकबाल करने के लिए आप देखेंगे कि बड़ा बालहाना इंशाल्लाह ताला इस्तकबाल होगा। तो जुबैर साहब एक चीज़ और आपसे पूछनी थी कि लाहौर में आपका क़याम तवील होगा या फिर आप दोबारा वापस यहाँ पर कब तक मुतवक्का वापस आ जाएंगे? हम ज़्यादा से ज़्यादा 8-7 दिन रहेंगे। हमारा मकसद था अपने कायद की बेटी को पाकिस्तान तक छोड़ के आएँ और कुछ देर के लिए हम उस इलेक्शन कैंपेन का हिस्सा बनेंगे, लेकिन जल्दी वापस आएंगे क्योंकि कायदे मोहतरम इधर मौजूद हैं। तो इंशाल्लाह ताला आके उनके साथ भी दोबारा इधर से अपना सफर शुरू करेंगे और बहुत जल्दी इंशाल्लाह कायद के साथ वापस जाएंगे। आप माशाल्लाह बड़े एक्साइटेड लग रहे हैं और दूसरी पार्टी के कारकुन रहनुमा भी बड़े एक्साइटेड हैं। आप पहले भी बहुत दफ़ा जा चुके हैं कायदे मोहतरम के साथ भी, तो अब क्या आप देख रहे हैं कि मियां साहब की जो वापसी है उस वाले से भी इंशाल्लाह ताला कोई रास्ता मुहैया होगा जल्द? मैंने कहा मुशर्रफ दौर में भी मियां नवाज शरीफ साहब को माइनस करते थे, माइनस की बात करने वाले खुद ही माइनस हो गए। आज देखें को हिस्ट्री हो गए हैं। तो उस वक्त भी जब हम कायद के साथ गए हैं 2 दफ़ा, तो अल्लाह ने चाहा कि पाकिस्तान में जाते ही उनको जिस मनसब पर अल्लाह ताला ने बैठाया है कि अल्लाह ताला की ज़ात अब भी मेरे कायद से मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के इस पाकिस्तान को जो हमेशा ताहयात रहने के लिए बना है, कलमे के नाम से बना है, तो इसकी हिफाजत के लिए, इसको तरक्की की राह पे गामजन करने के लिए मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब का मेरे खुदा ने अभी काम लेना है। वो जल्द जाकर पाकिस्तान की बागडोर संभालेंगे। मरियम नवाज शरीफ की पाकिस्तान रवानगी के वक्त हीथ्रो एयरपोर्ट पर इकबाल सिंधु इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी, इकबाल सिंधु नायब सदर, इमरान सईद, अंजुम चौधरी सदर यूथ विंग, सीनियर रहनुमा अकरम नवाज और डॉक्टर रहीम कियानी की MM5 न्यूज़ से गुफ्तगू। उन्होंने क्या कहा, आइए आपको सुनाते हैं। मियां साहब पिछली दफ़ा अपनी बेटी को लेके अपनी वाइफ को बिस्तर मर्ग पर छोड़ के गए थे। उस टाइम भी जो 5 लोग यहाँ लंदन से गए थे उनमें से मैं एक था, जिसमें मैं था, अपना भट्ट साहब थे, एजाज गुल साहब थे और शकूर खान साहब थे और शाहिद अमान साहब थे। इंशाल्लाह इस बार भी, उस टाइम भी बड़े लोग थे, दुनिया थी, इतनी फ़ौज होने के बावजूद भी फिर दुनिया थी वहाँ पे। पर इस बार भी इंशाल्लाह ताला मैडम मरियम जा रही हैं और दुनिया और जमे गफीर होगा लोगों का इंशाल्लाह ताला। मेरी आवाज़ तेरी आवाज़, मरियम नवाज़, चारों सूबों की एक ही आवाज़, मरियम नवाज़। मैं ये कहता हूँ जी, ये एक सियासी तमाचा है उन लोगों के जो सियासी पंडित बनने बैठे थे, जो तोता फाल निकालते थे कि मरियम बीबी ने पाकिस्तान में नहीं आना, यहाँ से कभी भी नहीं जाएंगी। और इंशाल्लाह वो ये मेरे अल्फाज याद रखें कि बहुत जल्द नवाज शरीफ भी आवाम के अंदर होंगे और एज चीफ मिनिस्टर इंशाल्लाह मरियम बीबी को हम बनाएंगे और सूबे की तरक्की में मरियम बीबी का एक कलीदी किरदार होगा और दुनिया देखेगी। ये अल्फाज आप मेरे याद रखिएगा। देखें, तमाम यूथ PMLN के जो है ना वहाँ पे बहुत ज़्यादा इंतज़ार में है कि बीबी आ रही है। पूरा लाहौर जो है ना दुल्हन की तरह जो यूथ के और मुस्लिम लीग के नौजवानों ने सजाया हुआ है, वो इंतज़ार में कि बीबी जिस तरह भी पाकिस्तान पहुँचे। और
اور اس کے ساتھ جب سے انہوں نے اپنا عہدہ سنبھالا ہوا ہے تو یہ کہتے ہیں کہ ہم دن رات محنت کر کے پارٹی کو ایک جو ہے نا ایک مقام دوبارہ دیں گے انشاءاللہ تعالی. ہم سب لوگ بڑے ایکسائٹڈ ہیں اور وی کین سی کہ میڈم جب جائیں گی پاکستان تو ایک پارٹی میں ایک نئی جان آ جائے گی اور وہاں بھی ان کا فقید مثال استقبال کی تیاریاں ہیں اور انشاءاللہ ہوگا. اب پاکستان میں جو سیاست کے افق پہ جو ستارہ چمکنے والا ہے اسی کا نام مریم نواز ہے. دیکھیں آج میں جو نا صرف اس بات کو میک شور کرنے کے لیے آیا ہوں کہ یہاں پہ میں موجود ہو کے مریم نواز صاحبہ کو یہ اس چیز کا احساس دلانا کہ آپ کو لوگ چاہنے والے ہیں. آپ کی جو قربانیاں جو ڈیموکریسی کے لیے جو مریم نواز اور میاں نواز شریف نے دی. برطانیہ کے نامور ڈاکٹر میاں محمد نواز شریف کے دیرینہ ساتھی ڈاکٹر رحیم کیانی کی مریم نواز شریف کی پاکستان روانگی کے وقت ہیتھرو ایئرپورٹ پر MM5 نیوز سے خصوصی گفتگو. انہوں نے کیا کہا آئیے آپ کو سناتے ہیں. دیکھیں آج میں جو نا صرف اس بات کو میک شور کرنے کے لیے آیا ہوں کہ یہاں پہ میں موجود ہو کے مریم نواز صاحبہ کو یہ اس چیز کا احساس دلانا کہ آپ کو لوگ چاہنے والے ہیں. آپ کی جو قربانیاں جو ڈیموکریسی کے لیے جو مریم نواز اور میاں نواز شریف نے دی. آج دیکھیں نا کہ کہتے ہیں کہ انہوں نے اگر وہ کمپرومائز کر جاتے 2018 میں تو میاں صاحب دوبارہ پرائم منسٹر بھی بن سکتے تھے. مریم نواز کو اور میاں نواز شریف صاحب کو جو تکلیفیں برداشت کرنی پڑی وہ نہیں کرنی پڑے گی اگر کمپرومائز کر لیتے. صرف یس مین بننا چاہتے لیکن انہوں نے عوام کا سوچا, انہوں نے پاکستان کے مستقبل کا سوچا. تو انہوں نے ڈیموکریسی کے لیے جو ایک سٹینڈ لیا سویلین سپریمیسی کے لیے, اس کی سزا انہوں نے 2018 میں بھگتی. اور آج دیکھیں کہ کہتے ہیں نا کہ ٹائم نیور اسٹیز دی سیم. نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی. MM5 نیوز, جانیے مثبت, سوچیے مثبت.